نہ پایا دیر تک جب میں رو کر مسکرایا دیر تک اور بھولنا چاہا کبھی اس کو اگر بھولنا چاہا کبھی اس کو اگر اور بھی وہ یاد آیا دیر تک کہ وہ رلا کر ہنس نہ پایا دیر تک جب میں رو کر مسکرایا دیر تک بھوکے بچوں کی تسلی کے لیے بھوکے بچوں کی تسلی کے لیے ماں نے پھر پانی پکایا دیر تک بھوکے بچوں کی تسلی کے لیے ماں نے پھر پانی پکایا دیر۔ اب دو لائنوں کا ایک تحفہ دیتا ہوں آپ کو۔ زندگی میں وہاں بھی کام آئے گا جہاں اندھیرا ہوگا اور وہاں بھی کام آئے گا جہاں روشنی ہوگی۔ شعر ملاحظہ فرمائیے کہ وہ رلا کر ہنس نہ پایا دیر تک جب میں رو کر مسکرایا دیر تک کہ گنگناتا جا رہا تھا ایک فقیر گنگناتا جا رہا تھا ایک فقیر دھوپ رہتی ہے نہ سایہ دیر تک وہ رلا کر ہنس نہ پایا دیر تک جب میں رو کر مسکرایا دیر تک کل اندھیری رات میں میری طرح کل اندھیری رات میں میری طرح ایک جگنو جگمگایا دیر تک۔ ایک شعر سنانے سے پہلے مجھے شعر یاد آ گیا، میں جس ٹاپک پر شعر سنا رہا ہوں۔ میں نے ایک دوہا کہا، قدرت نے بڑا مشہور کیا اس کو۔ میں نے یوں کہا کہ ایک آنکھوں کے پاس ہے، ایک آنکھوں کے پاس ہے، ایک آنکھوں سے دور، ایک آنکھوں کے پاس ہے، ایک آنکھوں سے دور، بیٹا ہیرا ہوتا ہے اور بیٹی کوہ نور۔ ایک آنکھوں کے پاس ہے، ایک آنکھوں سے دور، بیٹا ہیرا ہوتا ہے اور بیٹی کوہ نور۔ ایک شعر اور یاد آ گیا، کہتا ہوں کہ اس کی ایڑی پربت چوٹی لگتی ہے۔ اب دوسری لائن پہ دیکھتا ہوں کون تالی نہیں بجائے گا کہ اس کی ایڑی پربت چوٹی لگتی ہے، ماں کے پاؤں سے جنت چھوٹی لگتی ہے۔ واہ واہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ واہ۔ چھوٹی لگتی ہے۔ فاقوں نے تصویر بنا دی آنکھوں میں، فاقوں نے تصویر بنا دی آنکھوں میں، گول ہو کوئی چیز تو روٹی لگتی ہے۔ واہ، کیا سچا شعر، واہ۔
भाई इसी मोहल्ले का एक और शेर सुन लो भैया। बताओ। मेरी एक गजल है, जश्न कहते हैं उत्सव को, कि तन्हाई का जश्न मनाता रहता हूं, तन्हाई का जश्न मनाता रहता हूं, खुद को अपने शेर सुनाता रहता हूं। और देखिए, लगभग 42 साल से मुशायरों के स्टेज पर हूं। खुदा का शुक्र है कभी कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन नहीं की, कभी किसी पॉलिटिकल पार्टी की कन्वेंसिंग नहीं की, कभी कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं दिया। बहुत यानी कि अदब, साहित्य और राजनीति का फासला मुलाहिजा फरमाया। कहता हूं कि तन्हाई का जश्न मनाता रहता हूं, खुद को अपने शेर सुनाता रहता हूं। वो भाषण से आग लगाते रहते हैं, वो भाषण से आग लगाते रहते हैं, मैं गजलों से आग बुझाता रहता हूं। क्या बात है, क्या बात है, वाह वाह, क्या बात। वो भाषण से आग लगाते रहते हैं, क्या बात। मैं गजलों से आग बुझाता रहता हूं, तन्हाई का जश्न मनाता रहता हूं, खुद को अपने शेर सुनाता रहता हूं। बेटा हीरा होता है और बेटी कोहे नूर, जन्नत की कुंजी है मेरी मुट्ठी में। तैयार रहिएगा कि जन्नत की कुंजी है मेरी मुट्ठी में, अपनी मां के पांव दबाता रहता हूं। क्या बात, वाह, क्या बात, वाह। जन्नत की कुंजी है मेरी मुट्ठी में, अपनी मां के पांव दबाता रहता हूं। तो मैं गजल सुना रहा था कि वो रुला कर हंस न पाया देर तक, जब मैं रोकर मुस्कुराया देर तक। नाखलफ कहते हैं नालायक को, नाखलफ नालायक, कि वो रुला कर हंस न पाया देर तक, जब मैं रोकर मुस्कुराया देर तक। कि नाखलफ बेटे तो दर्दे सर बने, नाखलफ बेटे तो दर्दे सर बने, बेटियों ने सर दबाया देर तक। क्या बात। नाखलफ बेटे तो दर्दे सर बने, बेटियों ने सर दबाया देर तक। और चुप के मेरी गजलों को नवाज, चुप के मेरी गजलों को नवाज, दुश्मनों ने गुनगुनाया देर तक। बहुत शुक्रिया।